पाक फौज ने फतह 4 ग्राउंड लॉन्च क्रूज मिसाइल का कामयाब तरबीती तजुर्बा कर लिया। ISPR के मुताबिक मुल्की सतह पर तैयार करदा 750 किलोमीटर रेंज के हामिल फतह 4 का कामयाब तजुर्बा किया गया। ये मिसाइल जदीद एवियोनिक्स और नेविगेशनल आलात से लैस है। मिसाइल दुश्मन के मिसाइल डिफेंस सिस्टम को चकमा देने की सलाहियत रखता है और जमीनी सतह के साथ परवाज की खसूसियात का हामिल है। इन खसूसियात के बायस ये मिसाइल अहदाफ को इंतहाई दुरुस्तगी के साथ निशाना बनाने की सलाहियत रखता है। ISPR के मुताबिक चीफ ऑफ जनरल स्टाफ, पाक अफवाज के सीनियर अफसरान और साइंसदानों व इंजीनियर्स ने तजुर्बे का मुशाहिदा किया। सदर मुमलिकत, वजीर आजम, चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी और सर्विसेज चीफ की जानिब से फतह 4 के कामयाब तरबीती तजुर्बे पर शरीक दोस्तों, साइंसदानों और इंजीनियर को मुबारकबाद दी गई। कोयटा खुदकुश धमाके में FC के जवानों समेत 10 अफराद शहीद हो गए। सूबाई वजीर सेहत मोहम्मद काकड़ ने बताया कि 26 से ज्यादा अफराद जख्मी हैं जो सिविल अस्पताल और ट्रॉमा सेंटर में जेर इलाज हैं। इनमें से 5 की हालत तशवीशनाक है। हमले में हमारी फोर्सेज ने जवामर्दी से दहशतगर्दों का मुकाबला किया और 6 दहशतगर्दों को जहन्नुम हासिल किया। सदर आसिफ अल जरदारी का सिक्योरिटी फोर्सेज को खिराज तहसीन और वजीर आजम शहबाज शरीफ की पजीराई। विफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की बर वक्त कार्रवाई पर सिक्योरिटी फोर्सेज की सताइश। सदर, वजीर आजम, विफाकी वज़ीर दाखिला और वजीर आला बलोचिस्तान मीर सरफराज भुगटी ने कोयटा धमाके की मजम्मत करते हुए कहा कि हुकूमत, सिक्योरिटी फोर्सेज और पूरी कौम मुल्क से दहशतगर्दी और फितनखवारी को जड़ से उखाड़ने के लिए पुरअज़्म है। बलोचिस्तान को पुरअमन और महफूज बनाने के अज़्म पर कारबंद है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की तारीफ को अपने लिए एक एजाज करार दे दिया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने महकमा जंग में अमरीकी फौजी जनरल से खिताब में फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की तारीफ की और कहा कि फील्ड मार्शल पाकिस्तान में बहुत अहम शख्सियत है। डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं, पाकिस्तानी फील्ड मार्शल ने कहा कि ट्रंप ने जंग रुकवा कर लाखों जाने बचाई। फील्ड मार्शल ने कहा, जंग हो जाती तो बहुत ज्यादा बुरा होता। अमरीकी सदर का कहना था, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का यह तबसरा मुझे बहुत अच्छा लगा। फील्ड मार्शल की तारीफ को मैंने अपने लिए एजाज महसूस किया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मुजव्वज़ा गजा जंग बंदी मंसूबे का ऐलान कर दिया। व्हाइट हाउस में इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू की हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, गजा अमन मुआहदे के बिल्कुल करीब पहुंच चुके। अरब और मुस्लिम रहनुमाओं, वज़ीर आज़म पाकिस्तान और फील्ड मार्शल ने भी अमन मुआहदे की हिमायत की है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, इसराइली वज़ीर आज़म ने मेरा अमन मुआहदा तस्लीम कर लिया। ईरान से मुतल्लिक भी नेतन्याहू के साथ मुआहदा किया गया। अमन मुआहदा तस्लीम करने पर इसराइली वज़ीर आज़म का शुक्रगुजार हूँ। बोली, ये मशरिक़ वुस्ता में अमन के लिए तारीखी दिन है। खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए काम करेंगे। इसराइली वज़ीर आज़म ने दोहा हमले पर कतरी वज़ीर आज़म से माफी मांग ली। नेतन्याहू अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात के लिए व्हाइट हाउस पहुंचे थे, जहां से उन्होंने कतरी वज़ीर आज़म को फोन किया। बेंजामिन नेतन्याहू ने कतर के वज़ीर आज़म मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अल सानी से दोहा में कतरी सिक्योरिटी एहलकार की हलाकत पर भी माफी मांगी। मुस्लिम रहनुमाओं का अमरीकी सदर के गजा जंग बंदी मंसूबे की हिमायत का ऐलान। पाकिस्तान, उर्दन, मुत्तहिदा अरब अमारात, इंडोनेशिया, तुर्किया, सऊदी अरब, कतर और मिस्र के वज़ीर ख़ारजा ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की गजा जंग बंदी की कोशिशों की भरपूर हिमायत की। मुस्लिम ममालिक के जारी मुश्तरका इलामी में सदर ट्रंप के मुजव्वज़ा मंसूबे को सराहा गया, जिसमें गजा की तामीर नौ, फलस्तीनी अवाम की जबरी बेदखली की रोकथाम, जंग बंदी और एक जामे अमन अमल को आगे बढ़ाने का ऐलान शामिल है। अमरीकी सदर ने इस बात की भी यकीन दहानी कराई है कि मगरबी किनारे के इंतजाम की इजाज़त नहीं दी जाएगी। पाकिस्तान ने ट्रंप के गजा मंसूबे को अमन के लिए नादिर मौका करार दे दिया। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार ने मशरिक़ वुस्ता से मुतल्लिक़ इजलास से खिताब करते हुए कहा, नई सिफारती राहें भी खुल रही हैं। पाकिस्तान इस मशावरती अमल में फ़आल तौर पर शरीक रहेगा। पाकिस्तानी मंदूब ने खबरदार किया कि इसराइल का ईवान बस्ती मंसूबा 2 रियासती हल पर बराह रास्त हमला है। 2 रियासती हल ही वाहिद काबिल अमल रास्ता है। जमीयत उलमा इस्लाम फे के सरबराह मौलाना फजल रहमान कहते हैं, 2 रियासती हल पर जब तक फलस्तीनी कोई फैसला नहीं कर लेते, कोई हल मुसल्लत नहीं किया जा सकता। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने कहा, हम इसराइल को कभी तस्लीम नहीं करते। नेतन्याहू को आलमी अदालत ने मुजरिम करार दिया। अमेरिका आलमी मुजरिम की पुश्तपनाही कर रहा है। जिन ममालिक ने जनरल असम्बली में नेतन्याहू की तकरीर का बॉयकॉट किया, इन्हें खिराज तहसीन पेश करते हैं। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार का कहना है कि 8 इस्लामी मुल्कों के मंसूबे के तहत फ़लस्तीन में अमन फोर्स तैनात होगी। उम्मीद है कि पाकिस्तान भी फोर्स फ़लस्तीन भेजने से मुतल्लिक फैसला करेगा। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान इसहाक डार ने दौरा अमेरिका को कामयाब करार देते हुए कहा कि अगर कोई अच्छा काम हुआ है तो उसको मुतनाज़े ना बनाया जाए। अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ, जुल्म के खिलाफ आवाज़ उठाने वाले 8 ममालिक में पाकिस्तान भी शामिल है। पाकिस्तान में कुछ लोग इस बात पर भी सियासत कर रहे हैं। वज़ीर आज़म ने जनरल असम्बली में उम्मत मुस्लिमा की भरपूर तर्जमानी की। भारत की जानिब से सिंध तास मुआहदे की खिलाफ वर्जी को आलमी फोरम पर उजागर किया गया।
پیپلز پارٹی کا مریم نواز کے بیان پر قومی اسمبلی کے بعد سینٹ سے بھی واک آؤٹ۔ پیپلز پارٹی نے اعلان کیا جب تک وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز معافی نہیں مانگتی ہم کسی قانون سازی میں حصہ نہیں لیں گے۔ سینٹ اجلاس کے دوران خطاب کرتے ہوئے سینیٹر ضمیر گھمرو نے وفاقی حکومت سے مطالبہ کیا کہ بے نظیر انکم سپورٹ سے لوگوں کی امداد کی جائے۔ پنجاب حکومت نے ایسے بیانات دیے جس کی پیپلز پارٹی مذمت کرتی ہے۔ انہوں نے کہا اس قسم کے بیانات وفاق کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ یہ بیان ہمارا پانی ہماری مرضی وفاق کے خلاف بیان ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا کہنا ہے کہ دوسرے صوبوں نے پنجاب میں آنے والے سیلاب پر سیاست کی۔ چکوال میں ہونہار اسکالرشپ اور لیپ ٹاپ تقسیم کی تقریب سے خطاب میں مریم نواز نے کہا کہ پنجاب میں بدترین سیلاب آیا، 3 دریاؤں کے سیلاب نے تباہی مچائی، لیکن افسوس ہے کہ دوسرے صوبوں نے پنجاب کے سیلاب پر سیاست کی۔ سب کو پتہ ہونا چاہیے کہ پنجاب کے تمام وزیر سیلاب متاثرین کے ساتھ موجود رہے۔ مریم نواز کا کہنا تھا کہ وزراء کا کام اے سی والے کمروں اور گاڑیوں میں گھومنا نہیں، جن کو سڑکیں، لیپ ٹاپ اور مفت دوائی نہیں ملتی، انہیں حکمرانوں سے سوال کرنا چاہیے۔ خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف کے 2 صوبائی وزراء عاقب اللہ اور فیصل ترکئی نے استعفیٰ دے دیا۔ فیصل ترکئی نے استعفے کی کاپی سوشل میڈیا پر بھی جاری کر دی۔ دونوں وزراء نے اپنے استعفے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کو ارسال کر دیے۔ دونوں وزراء کا تعلق ثوابی سے۔ عاقب اللہ سابق اسپیکر اسد کیسر کے بھائی ہیں، جبکہ فیصل ترکئی رکن قومی اسمبلی شاہرام ترکئی کے بھائی ہیں۔ ترجمان وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا فراز مغل کا کہنا ہے کہ صوبائی وزراء عاقب اللہ اور فیصل ترکئی نے خود استعفے دیے، وزیر اعلیٰ نے وزراء سے استعفے طلب نہیں کیے۔ مقررہ تاریخ تک ریٹرن جمع نہ کرانے والوں کے نتائج کا سامنا کرنا ہوگا۔ ایف بی آر نے انکم ٹیکس گوشوارے جمع کرانے کی تاریخ میں توسیع سے انکار کر دیا۔ واضح کیا کہ سال 2025 کے لیے انکم ٹیکس ریٹرن جمع کرانے کی آخری تاریخ 30 ستمبر 2025 ہے۔ تاریخ میں توسیع کی خبریں بے بنیاد اور گمراہ کن ہیں۔ زیادہ تر ٹیکس دہندگان سیلاب سے متاثر نہیں ہوئے۔ سسٹم کی سست روی کے دعوے بھی غلط قرار دے دیے۔ دریائے سندھ میں کوٹھی براج پر پانی کی آمد میں کمی کا سلسلہ جاری۔ پانی کا بہاؤ کم ہو کر 3,51,000 کیوسک پر آ گیا۔ فلڈ فور کاسٹنگ ڈویژن کے مطابق کوٹھی براج پر درمیانے درجے کے سیلابی صورتحال برقرار ہے۔ سیلاب کے باعث جلال پور پیر والا موٹر وے M5 18ویں روز بھی بند ہے۔ موٹر وے کا 20 کلومیٹر کا ٹریک 13 سے زائد مقامات سے متاثر ہوا ہے۔ موٹر وے حکام کا کہنا ہے کہ موٹر وے کی بحالی کا انحصار اطراف میں پانی کی سطح کم ہونے پر ہے۔ مسلم لیگ نون کے پنجاب اسمبلی میں چیف ویپ رانا محمد ارشد کے گھر شاہ کوٹ ننکانہ صاحب میں ڈکیتی کی واردات۔ رانا محمد ارشد کا کہنا ہے میرے ڈیرے سے ملک کا گھر پر ڈکیتی کی واردات ہوئی۔ ڈاکو نے رات 1:45 بجے گھر میں گھس کر میرے بڑے بھائی رانا اصغر ریٹائرڈ پولیس انسپیکٹر، بھتیجے رانا شکیل اور رانا عقیل کو اسلحے کی نوک پر یرغمال بنایا۔ ڈاکو نے اطلاعی زیورات، نقدی، لائسنسی اسلحہ اور ضروری سامان لوٹ لیا۔ سپریم کورٹ بار کے سالانہ انتخابات 16 اکتوبر کو ہوں گے۔ ملک بھر سے الیکشن کے لیے 4,379 وکلاء ووٹر اہل قرار پائے۔ امیدواروں کو 4 اکتوبر دوپہر 2 بجے تک اپنی نامزدگی واپس دینے کی اجازت ہوگی۔ لاہور سے 1460، ملتان سے 315، بھاولپور 145، راولپنڈی 805، خیبر پختونخوا 593، سندھ 441 اور بلوچستان سے 322 وکلاء شامل ہیں۔ سونے کی قیمت ملک کی تاریخ کی بلند ترین سطح پر عالمی مارکیٹ میں اضافے کے بعد ملک میں فی تولہ سونے کی قیمت میں 3,178 روپے کے اضافے سے 4,06,778 روپے کی نئی بلند ترین سطح پر آ گئی۔ پاکستان میں آئی ٹی شعبے میں فری لانسر کی تعداد 23 لاکھ تک پہنچ گئی۔ فری لانسرز ایسوسی ایشن نے حوصلہ افزا انکشاف کرتے ہوئے کہا کہ فری لانسرز کی تعداد میں اس میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، جن میں نوجوان لڑکے لڑکیاں شامل ہیں۔ زر مبادلہ قریب $1 ارب تک پہنچ سکتا ہے۔ بھارتی کرکٹ ٹیم کی ایشیا کپ کی ٹرافی کے لیے منت سماجت ایشین کرکٹ کونسل کے اجلاس میں بھارتی کرکٹ بورڈ کے سربراہ راجیو شکلا نے محسن نقوی سے ایشیا کپ کی ٹرافی مانگ لی، جس کے جواب میں محسن نقوی کا کہنا تھا اگر بھارتی ٹیم کو ایشیا کپ کی ٹرافی چاہیے تو بھارتی کپتان ACC کے دفتر آ کر مجھ سے وصول کر لیں۔ ذرائع کے مطابق اجلاس میں بھارتی ٹیم کو ایشیا کپ کی ٹرافی دینے کے حوالے سے کوئی فیصلہ نہیں ہو سکا۔ بھارتی کرکٹ ٹیم نے ایشیا کپ کا فائنل جیتنے کے بعد محسن نقوی سے ٹرافی لینے سے انکار کر دیا تھا، جس پر محسن نقوی بھی اپنے فیصلے پر ڈٹ گئے اور ایشیا کپ کی تقریب فاتح ٹیم کو ٹرافی دیے بغیر ہی ختم کر دی اور انتظامیہ ٹرافی اپنے ساتھ لے گئی تھی۔ جنوبی افریقہ سیریز کے لیے 18 رکنی قومی اسکواڈ کا اعلان کر دیا گیا۔ شان مسعود ٹیم کی قیادت جاری رکھیں گے۔ 3 نئے کھلاڑی آصف آفریدی، فیصل اکرم اور روہیل نذیر کے علاوہ اسکواڈ میں بابر اعظم، محمد رضوان، شاہین شاہ آفریدی بھی شامل ہیں، جبکہ عبداللہ شفیق، امام الحق، سلمان علی آغا اور سعود شکیل، عامر جمال، حسن علی اور خرم شہزاد اسکواڈ کا حصہ ہوں گے۔ اسپنرز میں نعمان علی، ساجد خان، کامران غلام اور ابرار احمد شامل ہیں۔ نیپال کرکٹ ٹیم کا کمال، ویسٹ انڈیز کے خلاف پہلی بار T20 سیریز جیت کر تاریخ رقم کر دی۔ نیپال نے ویسٹ انڈیز کو دوسرے T20 میں 90 رن سے شکست دی۔ 174 رنز کے ہدف کے تعاقب میں ویسٹ انڈیز کی ٹیم 83 رنز پر ڈھیر ہو گئی۔ مشہور مزاحیہ اداکار لکی ڈیئر طویل علالت کے بعد 60 برس کی عمر میں انتقال کر گئے۔
लकी डेढ़ ज़ियाबतीस और फेफड़ों की बीमारी में मुब्तला थे और म्यू अस्पताल लाहौर में जेर इलाज थे। मुतअद्दिद अज़ा की नाकामी के बायस लकी डेढ़ गुज़िश्ता कई रोज से कोमे की हालत में थे। लकी डेढ़ ने अपने कैरियर के दौरान 40 साल से ज्यादा अरसा थिएटर, टीवी और फिल्म के मैदान में खिदमात सर अंजाम दी। लकी डेढ़ सैकड़ों ड्रामों और फिल्मों में जलवागर हुए और लाहौर के स्टेज को अपनी कॉमेडी से एक नई पहचान दी।